12 रुपए का 1.5 तवा बेचा था आखिरी बार, 7-8 रुपए का तवा, 4 रुपए का, 5 रुपए का पौना, 1000 रुपए की चरखी पिना। यानी कि पाबंदी लगी ना इस काम पे, तब जो सोना था वो 4,500 रुपए तोला था, अब वो 4 लाख के पास है। तंग डोर का हमें नशा है, उड़ाने का, बेचने का, बनाने का, इसका नशा है। बांस मार्केट से मिलता है, ठीक है, उसको हम खरीद के लाते हैं। ये इसका फर्मा है, इस साइज पे हम काटते हैं इसको, ठीक है। ये छील के इसके ऊपर मेहनत करके इस फर्मे में के मुताबिक बनाना पड़ता है। मेरे जैसा फरमाइशी बंदा अगर आके कहता है कि यार चलें 2-4 के ऊपर मेरा नाम भी लिख दे, तो ऐसा हो सकता है? भाई नाम लिखने की बात नहीं है, बात टाइम की है, ठीक है। जी नाज़रीन, इस वक्त मैं मेहरां दी हट्टी ते मौजूद हाँ और ये लाहौर की पतंग बाजी के लिए बड़ी मकबूल एक जगह है और यकीनी तौर पर जो लोग इनके बारे में जानते होंगे वो इनको पहचानते भी होंगे, चूँकि इनका पतंग बाजी में मेहरों की हट्टी का जो जिक्र है वो हर ज़ुबान से आम होता है। आज भी बड़ी खूबसूरती से पतंग बनाने वाला जो तीला है उसको तराश रहे थे, तो ज़रा पहले तीला जो है तराशते हुए ज़रा लोगों से बात भी करते हैं और बताते हैं कि क्या महसूस कर रहे हैं कि पतंग बाजी जो है वो इतने अरसे के बाद करेंगे। पतंगबाजी मज़ा आएगा करने का, ये इतने अरसे के बाद। 20 साल मैंने तो ये पाबंदी के दरमियान ना बेची है ना मैंने तैयार की है। शौक क्या ऐसा मैं देख रहा हूँ कि अंदरून के लोगों को बसंत के हवाले से इतने ज़्यादा शौकीन है। आपने मुझे जो है वो बिहाइंड द कैमरा चीज़ें बताई थी, मैं बड़ा खुश हुआ सुन के, और आपके शौक के हवाले से दाद भी आपको दी। आपने बताया कि आपकी एक आई साइट जो है वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, मुख्तलिफ बीमारियाँ, लेकिन उसके बावजूद जवानों की तरह बसंत मनाएंगे। हमें खुशी है बड़ी इसकी, और यानी कि इस काम का नशा है हमें। तंग डोर का हमें नशा है, उड़ाने का, बेचने का, बनाने का, इसका नशा है। ये हम अपना नशा पूरा कर रहे हैं, नहीं तो नहीं करना था, ये नशा पूरा कर रहे हैं। आपने बताया था कि एक आंख भी शायद आपको बंद है, बिल्कुल बंद है, लेकिन एक आंख से जो है वो आप कर रहा हूँ। अगर बात की जाए माजी की, जब आखिरी बार बसंत बनाई थी तो कुछ याद है कि कितने का आपने डोर खरीदी थी, कितने का जो है पतंग आपने आखिरी बार खरीदी थी? 12 रुपए का 1.5 तवा बेचा था आखिरी बार, और 7-8 रुपए का तवा, 4 रुपए का, 5 रुपए का पौना, 1000 रुपए की चरखी पिना अच्छे वाला जो है, दूसरा जो है 600-700 रुपए का। अगर अब की बात की जाए माजी की निस्बत अब की हाल में क्या तो यानी कि दे दे ज़रा 40 से उसको। 40 से क्या वजह है? चूंकि अब तो लोग शौक भी बड़ा कर रहे हैं और रेट इतने हैं तो फिर लोग महंगे है, हर चीज महंगी हो गई है। जब यानी कि पाबंदी लगी ना इस काम पे, तब जो सोना था वो 4,500 रुपए तोला था, अब वो 4 लाख के पास है। तो ये पाबंदी की वजह से मेरा सारा बिक गया है, बेच के बच्चों को पढ़ाया। तो यानी कि अब देख लें, आप खुद ही हिसाब लगा लें। अगर आम मार्केट में 3 से 4 हज़ार रुपए का जो है वो एक बंदा डोर खरीदेगा या पतंगे खरीदेगा, तो आप जैसे जो माहिर उस्ताद हैं जिनके जो है लोग जो सोने के दाम में जो है वो बनाए हुए पतंग और डोर खरीदते थे, तो आपके रेट तो फिर जाहिर सी बात है मार्केट से भी ज्यादा है। हम अब थोड़ा बहुत बनाएंगे, अपना तैयार करेंगे अच्छा वाला। थोड़ी बहुत में भी आपने मुझे हजारों के हिसाब से बताया। हाँ, लेंगे ऐसे पैसे, जिसने लेना है वो ले, जिसने नहीं लेना वो ना ले। लेकिन 5,000 के करीब बना रहे हैं। हाँ, इतना बन जाएगा, 4-5 हजार। 1.5 तवा, 1.5 तवा, सिर्फ 1.5 तवा। हाँ। तो कागज कौन सा इस्तेमाल होगा? ये ब्राजील का इस्तेमाल कर रहा हूँ, जर्मनी कागज, वो अच्छा है कागज। अगर एक मिसाल के तौर पे एक आम 1.5 तावा जो है वो 300 रुपए का मिल रहा है, तो आपके हाथों से तैयार किया हुआ, चूंकि लोग 400 का देंगे, 100 रुपए ज्यादा लेंगे। 100 रुपए ज्यादा लेंगे सिर्फ इस वजह से कि वो आपने तैयार किया। हाँ जी, ये बड़ा जो है वो मकबूल नाम मेहरां दी हट्टी है और यकीनी तौर पर बहुत से लोग इनको जानते भी हैं। अब चल के आपको दिखाते हैं कि इनके यहाँ पर जो है वो किस तरह से कौन सा कागज़ इस्तेमाल किया जा रहा है, कौन कौन से ज़बरदस्त किस्म के डिज़ाइन जो है वो पतंगों के जो है वो बनाए जाएंगे। जी, मेहरां दी हट्टी के ये बड़े मशहूर जो गुड्डे हैं वो तैयार हो रहे हैं यहाँ पर, और ज़िशान भट्ट साहब इसको तैयार कर रहे हैं बड़ी महारत से। ज़िशान भाई, इसका ज़रा मेकिंग का प्रोसेस बताइएगा। इसको भाई ये बांस मार्केट से मिलता है, ठीक है, उसको हम खरीद के लाते हैं। ये इसका फर्मा है, इस साइज पे हम काटते हैं इसको, ठीक है। पहले कागज की कटिंग होती है, उसके बाद ये देखिए इसको मैंने ये लगाया है, उसके बाद ये चीज आ जाएगी, ठीक है। ये इसको कमान बोलते हैं, ठीक है। ये छील के इसके ऊपर मेहनत करके इस फर्मे में के मुताबिक बनाना पड़ता है। यानी कि ये चीज़ जो है ना हमारे दिमाग में स्कैन होती है कि ये चीज़ यहाँ पे आके ये मुकम्मल हो गई है, इसको छोड़ दें, ठीक है। फिर ये गुड्डा जो है इस तरह होता है, कच्चा गुड्डा इसको हम बोलते हैं, ये मेरे पीछे पड़ा हुआ है, ठीक है।
یہ اس کو ہم دے کے آئیں گے باجیوں کے گھر, ٹھیک ہے, لوگوں کے گھر, وہ اس کو دھاگا کر کے ایسے پلٹ کے دکھاؤ. بلیک کلر کا جو ہے نا, یہ دکھاؤ, جو ایک بالکل تیار ہے. یہ بالکل تیار ہے, یہ دیکھیں, یہ بالکل تیار ہے, ٹھیک ہے, یہ بالکل تیار ہے. اس کو تاوا بولتے ہیں, ٹھیک ہے. اس کا جو ہے یہ دھاگا ہے, چاروں طرف دھاگا پڑتا ہے, یہاں سے لے کے ایسے ایسے ایسے, تاکہ پیپر جب ہوا میں جائے تو وہ کریش نہ ہو کسی بھی جگہ سے. اگر اس کا ایسا نہ ہو. دوسرے نمبر پہ جو بھی لو کوڈ لگا لو, کوڈ کے بغیر نہ لو. کیوں؟ جی بالکل, چونکہ اس وقت گورنمنٹ نے بتایا بھی ہے کہ جن حضرات کے پاس لائسنس ہے اور لائسنس کے ساتھ ان کو اسپیسیفکلی جو ہے وہ کیو آر کوڈز ہیں وہ دیے گئے ہیں, تاکہ جو بھی بندہ اس کا سیلر ہے وہ اس کا کیو آر کوڈ جب اسکین ہوگا تو پتہ چلے گا کہ یہ لائسنس ہولڈر ہے یا نہیں. یہ عثمان بٹ کے نام سے آپ نے تیار کیا ہوا ہے, تو اور لوگوں کے نام بھی لکھ سکتے ہیں اگر کوئی کہے. نہیں نہیں, یہ میرے بیٹے کا نام ہے, ٹھیک ہے. یہ اس کی مسکراہٹ کے لیے ہے, میرا ایک ہی بیٹا ہے تو اس کی خوشی کے لیے لکھا ہے. ہوتے ہیں نا, جیسے اب آپ کے نیچے اونر سے بات ہوئی تھی میری, تو انہوں نے بتایا کہ ہم تقریباً 5,000 کے قریب مال تیار کر رہے ہیں, تو میرے جیسا فرمائشی بندہ اگر آ کے کہتا ہے کہ یار چلیں 2-4 کے اوپر میرا نام بھی لکھ دیں, تو ایسا ہو سکتا ہے؟ بھائی نام لکھنے کی بات نہیں ہے, بات ٹائم کی ہے, ٹھیک ہے. یہ ہم نے رات کو جاگے تھے, لیٹ تھا, وہ مجھ سے ناراض تھا. میں نے اسے کہا یار میں تیرے نام گڈا بنا رہا سی, وہ اس کی وجہ سے مجھے یار بٹ دیر ہو گئی ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ پتنگ آ جاتی ہے, ٹھیک ہے. اس کو یہ بھی حکومت نے جس سے سائز کی بولا ہے اسی سائز کی. اچھا, پتنگ کے حوالے سے جو ایک خاص پتنگ باز ہوتے ہیں نا, جو بڑے ماہر ہوتے ہیں, وہ اس کو اڑانے کی مہارت رکھتے ہیں. ہر دوسرے بندے کا کام نہیں ہے کہ اگر وہ اس کو فضا میں اڑا سکے. سر جی یہ ایسے کر کے سیدھی گئی ہے نا, تو آپ کے اگر آپ نے وائٹ سوٹ پہنا ہے نا, یہ اڑی ہے, اس کے اوپر آپ کا خون بھی نکلے گا, چیرے بھی آئیں گے, سب کچھ ہوگا. تو یہ جو پہلے لوگ تھے وہ بڑی خوشی سے اس کو اڑائیں گے, اور اس کا مزہ, کچھ لوگ باہر سے آ رہے ہیں, ان کو خاص اس ایون کا تھا. تو پیپر بھی بڑے لوگوں کا سوال ہوتا ہے کہ پیپر کون سا لینا چاہیے. تو آپ لوگ جو میروں کے چونکہ گڈے بڑے مقبول ہوتے ہیں, اور نیچے انکل نے بتایا بھی ہے کہ وہ دوسرے لوگوں کی نسبت مہنگا ہی بیچیں گے 100-150 روپیہ, چونکہ ہمارا کاغذ بڑا خاص ہے, مہارت بڑی اچھی ہے. تو کاغذ کون سا استعمال ہو رہا ہے؟ بھائی یہ جو پیپر استعمال کیا ہے نا انہوں نے, ٹھیک ہے, یہ انہوں نے سمجھ لیں کہ 480 ہوتے ہیں, ایک رم بولتے ہیں اس کو, اس کے لیے ہاں جی 1500 روپیہ زیادہ دیا ہے. وہ کام پیسے کے لیے نہیں کر رہے. میں نے ان کو کہا تھا کہ موقع ہے, انہوں نے کہا موقع نہیں ہے, میرا شوق ہے یار. تو ہمیشہ انہوں نے مجھے اپنا بیٹا ہی کہا. کوئی آگے آپ ان سے پوچھ رہے جو اوپر بیٹھا ہوا کون ہے, وہ یہی کہیں گے کہ میرا بیٹا, وہ نہیں کہیں گے میرا شگرد ہے, ٹھیک ہے, میرے استاد ہیں. تو مجھے ان سے پیار ہے, اس وجہ سے میں کام پہ آیا. ایک تو جلدی ہمارے ناظرین کو یہ چسپا کر کے تو دکھائیے گا, تاکہ وہ بھی دیکھ سکیں کہ کتنی مہارت سے آپ جو ہے یہ پتنگ کا آغاز کرتے ہیں بنانے کا. یہ دیکھیں یہاں پہ یہ وہ کٹنگ کر کے گئے ہیں, ٹھیک ہے. اس کو میں نے سینٹر والا تیلا لگا دیا ہے. جتنی دیر تک یہ اینڈ والا ہوگا نا, یہ ختم ہو جائے گا, وہ سوکھی جائیں گے. یہ دیکھیں یہ پیپر پڑا ہوا ہے, اس کے پان لگیں گے. یہ پیپر ہے جو وہ صبح کے کٹنگ کر رہے تھے, ٹھیک ہے, وہ شوق سے کر رہے ہیں, بڑی محنت کر رہے ہیں. یہ دیکھیں نا, یہ فرما اس کو کاٹنا, اس کی جو کمان ہے نا وہ ہمارے دماغ میں سکین. جب یہ بالکل یہ کچا تیار ہو جاتا ہے, پھر اس کے اوپر ڈیزائننگ آپ لوگ خود ہاتھوں سے ہی کرتے ہیں یا مشین سے بنے بنائے ڈیزائن ملتے ہیں؟ کچھ بھی نہیں, یہ ساری ہماری ہاتھوں کی محنت ہے. کوئی مجھے, میں کسی سے سنتا ہوں نا یہ گڈا اتنے کا بول رہے ہیں, اتنے کا بول رہے ہیں, ہمارے پاس تو آئیں, بیٹھے تو صحیح, دیکھے تو صحیح ہماری کتنی محنت ہے. اس کو چھوڑ کے آنا ہے, اس کو لے کے آنا ہے, آ کے اس کو چیک کرنا ہے, اوپر لے کے جا کے سیو کرنا ہے, بہت کچھ کرنا پڑتا ہے. تو کچھ نہیں ہے, ان کا شوق بہت ہے, بس ان کا شوق ہے. جی بہت شکریہ. جی ناظرین, ہم نے آپ کو دکھایا کہ یہ گڈا ہو یا کس طرح یہ تیار ہوتے ہیں, اور اسپیشلی گورنمنٹ کی جانب سے لوگوں کو جو ہے وہ آگاہی بھی دی جا رہی ہے, اور یہ فروخت کرنے والے حضرات کی جانب سے بھی آگاہی دی جا رہی ہے کہ جتنی بھی پتنگیں ہیں ان کے اوپر اگر جو ہے وہ کیو آر کوڈ اویزا ہے تو آپ وہی خریدیں. اگر یہ کیو آر کوڈ جو ہیں آپ کے پتنگوں پر نہیں ہوں گے یا آپ کی ڈور پر نہیں ہوں گے تو یقینی طور پر آپ کے خلاف جو ہے وہ قانونی کارروائی بھی جو ہے وہ کی جا سکتی ہے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.